क्लासिक नॉवल है क्राइम एंड पनिशमेंट, डॉस्टोयेव्स्की रशियन ऑथर है, लेट 1800s में उन्होंने लिखा था। उस नॉवल का जो क्रक्स है ना वो ये है कि क्राइम इटसेल्फ इज पनिशमेंट, कि व्हेन यू डू समथिंग रॉन्ग यू हैव टू लिव विद द गिल्ट ऑफ दैट क्राइम। जब आप कुछ बुरा करते हो तो आपको उस बुराई के साथ जिंदा रहना पड़ता है। तो हम सब के दिल के अंदर एक मुफ्ती साहब बैठे होते हैं, उर्दू में उनको ज़मीर कहा जाता है और अरबी ज़ुबान में, कुरान की ज़ुबान में उनको नफ्स लवामा कहा जाता है। तो जब इंसान कुछ बुरा करता है ना तो उसको पता होता है कि मैं बुरा कर रहा हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में आपने फरमाया कि रॉन्ग एक्शन इरिटेट्स द हार्ट। सो जो बुरा एक्शन है ना, ही सेड इट इरिटेट्स द हार्ट एंड यू हेट फॉर पीपल टू फाइंड आउट अबाउट इट। तो आपको पता होता है मुस्लिम आई थॉट मुस्लिम्स आर सपोज्ड टू बी लाइक दिस, कि मुस्लिम्स डोंट डू दिस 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 एंड दिस, बट यू डू। सो या तो मेरी अंडरस्टैंडिंग गलत है मुसलमानों के बारे में या तेरी अंडरस्टैंडिंग गलत है। आई जस्ट वांट टू नो। तो मैंने कहा भाई मेरा सर नहीं खाओ, रात के 2-2:30 बजे ने, कल पेपर है यार, तू क्या कर रहा है? लेकिन आपको पता है कि सवाल उसमें मुझे बहुत पिच करता है कि मैं कहने को मुसलमान हूँ बट लुक एट माय बिहेवियर है, आई मीन ये क्या हो रहा है? फिर मेरा एक और दोस्त था सेबेस्टियन, फ्रेंच था वो। एक दिन उसके साथ रात को बैठा हुआ, यही 2-2:30 बज के कॉन्वर्सेशन फलसफियाना हो गई थी। मुझे कहता है, अच्छा वो खुद एथियस्ट था, ये जो दोस्त था ये तो क्रिश्चियन था, सीजर जो था पोर्चुगीज क्रिश्चियन था, सेबेस्टियन फ्रेंच था, एथियस्ट था। रात को मुझसे कहता है, ज़ियाद डू यू बिलीव इन हेवन एंड हेल? आउट ऑफ नोवेयर, यार कल पेपर है तो सवाल पूछ रहे हैं। मैंने कहा यस। कहता है वेयर डू यू थिंक यू विल एंड अप? मैंने कहा मी आई विल एंड अप इन हेवन। कहता है व्हाट अबाउट मी? मैंने कहा सेबेस्टियन यू अनफॉर्चुनेटली विल श्योरली गो टू हेल। कहता है बट व्हाई? मैंने कहा बात सुन, मैं तो कलमा पढ़ा, तू कलमा भी नहीं पढ़ा हुआ, तू किस मुंह से जाके जन्नत है? तू जहन्नमी है कंफर्म। कहता नहीं नो बट you are the one who organizes the party, we just attend it. तू हमारा सरगना है और तू जा रहा है जन्नत में और मैं जा रहा हूँ जहन्नम में। मैंने कहा फर्स्ट ऑफ ऑल you don't even believe in heaven and hell, ठीक है? So just by that virtue you should go to hell, ठीक है? तो मैंने कहा लेकिन आपको पता है ये उस टाइम तो मैं उसको शट अप करा देता था, लेकिन ये जो ये सवाल है ना ये मेरे लिए अजाब बन गया। आपको पता है मुझे मेरी रातों में नींदें उड़ गई इसकी, क्योंकि ना इनके सवालों की वजह से ना मुझे अपना मुनाफिकाना रवैया वाज़ेह हो गया कि मैं कहने को अपने आप को मुसलमान कहता हूँ, ठीक है अच्छा मुसलमान नहीं कहता, लेकिन 12 मुसलमान तो कहता हूँ ना, लेकिन मेरी हरकतें तो बिल्कुल नो वन कैन टेल whether this guy is a Muslim or not। आप यकीन करें, मैं मेरा जो पोर्चुगीज दोस्त था सीजर जो था, उसके साथ मैं कहीं पार्टी पे गया हूँ तो हम इतने क्लोज फ्रेंड्स थे कि we looked like brothers। हम कहीं पे जाते उस टाइम पे मैं बिल्कुल क्लीन शेव था और मेरे इसका स्पाइकी से बाल होते, तो हम नहीं जाते पार्टी में तो लोग समझते कि शायद ये भी यानी भाई, और दूसरे लोग पोर्चुगीज में आके बोलना शुरू कर देते। तो फिर मुझे उनको बताना पड़ता कि यार मैं पोर्चुगीज नहीं, मैं पाकिस्तानी हूँ, and I don't understand what you're saying। So the thing is कि ये चीजें ना बहुत इम्पैक्ट करती थी मेरी लाइफ में। तो मुझे जब इनके सवाल आना शुरू हुआ तो मेरी तो रातों की नींद उड़ना शुरू हो गई। And I realized कि यार मतलब what am I doing? कहने को मैं मुसलमान हूँ लेकिन मेरी हरकतें देखो, वो क्या कहते हैं एक्शन स्पीक louder than words। कहने को मैं अपने आप को आशिक़ रसूल कह दूं, कहने को मैं कहता हूं मैं अल्लाह का मानने वाला हूं, कहने को मैं अपने आप को हाजी साहब, मुफ्ती साहब, लामा कुछ भी कह दूं, यार मेरे एक्शन दूसरा के नहीं है। एंड आई कैन सी इट। मैं दुनिया से झूठ बोल सकता हूं, अपने आप से झूठ नहीं बोल सकता। आई कैन नॉट लाई टू माई सेल्फ। और मुझे ना ये चीजें बहुत डिस्टर्ब करती थी until I started to question things। तो बुल्ले शाह ने कहा था ना बुल्ला की जाना मैं, and really I came to that crossroad in life, यार मैं क्या हूँ, यार मैं तीतर हूँ, मैं बटेर हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मैं नहीं हूँ, what am I? Not who am I, what am I? मैं हूँ क्या यार, मेरी हैसियत क्या है? पता नहीं मैं am I an accident? Am I a cosmological accident? क्या ये हादसाती तौर पे पूरी दुनिया बनी है, या क्या अल्लाह का वजूद है या नहीं है? ये सारी चीजें ना मेरी लाइफ में एकदम से बहुत ऑब्वियस हो गई कि मेरे मुसलमान होने की वजह, कोट एंड कोट मुसलमान होने की वजह यही है कि मैं मुसलमान घराने में पैदा हूँ। But for all practical purposes, I don't even understand these things. So that led me to a journey of finding myself. मैंने अपने जितने भी दोस्त ना गोरे चाइनीज हिंदू सबसे कहा मुझे अपने अपने ना लीडर से मिलवाओ, कोई तुम्हारा पंडित हो, कोई पादरी हो, कोई प्रीस्ट हो, कुछ हो, I want to talk to these people. And मैंने इनसे मिलना शुरू किया, no debate, no nothing, I just want to understand what you guys believe in. Because मैं खुद शक में पड़ गया था, we believe in multiple gods, because then we believe like this, we believe like that. तो मैं सुनता जाता, thank you। इस्लाम को मैंने सबसे आखिर में रखा था क्योंकि मुझे डर था कि शायद मेरे दिल में कोई बायस ना। लेकिन लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट ये टाइम नहीं है, मैंने आपको पूरा करा था, इसमें मैं पूरी वर्कशॉप कराता हूँ कि हाउ आई क्वेश्चन एवरीथिंग।
بٹ لانگ اسٹوری شارٹ یہ ہے کہ آئی ریچ ٹورڈز اسلام. اسلام پہ کیسے پہنچا؟ مجھے یقین آ گیا کہ اللہ ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے. مجھے یقین آ گیا اس بات کا بیانڈ شیڈو آف ڈاؤٹ کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اور اس بات کا بھی یقین آ گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. اب جب یہ تین چیزیں واضح ہو گئی نا، تو اب اس کے بعد کوئی آپشن بچتا نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ کہیں سمعنا و اطعنا، وی ہیئر اینڈ وی اوبے. جب آپ اللہ کو مانتے ہو تو اللہ کی ماننے میں کیا ٹینشن ہو رہی ہے؟ اصل جواب تو یہ. لیکن مجھے یہ مسئلہ تھا کہ میں انگلینڈ میں نا، میں یہ سمجھ گیا تھا ٹوورڈ دی اینڈ آف مائی ڈگری آئی انڈرسٹوڈ اللہ ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. لیکن پرابلم یہ تھا کہ راجہ صاحب اگر آپ نے یہ ماننا شروع کر دیا نا تو آپ کا جو شوگر بند ہو جائے، آپ کا شوگر بند ہو جائے گا. یہ جو آپ انجوائمنٹس کر رہے ہیں نا، یہ انجوائمنٹس بند ہو جائیں گے. سو واٹ ڈو آئی ڈو نا، میں نے کہا چلو اس کو لیٹس برش دس انڈر دی کارپیٹ، اس کو ذرا تھوڑی دیر کے لیے ہولڈ کرتے ہیں، ابھی فی الحال عیاشی کرتے ہیں. جب 70 سال کے ہو جائیں گے تب حج عمرہ کر لیں گے، اللہ کو بھی راضی کر لیں گے، اور پھر دنیا میں بھی انجوائے کریں گے اور آخرت میں بھی انجوائے ہو جائے گا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. پلان تو بہت اچھا ہے، اٹس جینیس پلان، بٹ دی پوائنٹ از کہ تھیوری میں اچھا، پریکٹیکل میں اچھا نہیں. کیونکہ پریکٹیکلٹیز کی آئی ڈونٹ نو وین آئی ول ڈائی. میرا کوئی ملک الموت کے ساتھ کانٹریکٹ نہیں ہوا نا کہ میں نے کب مرنا، جب وقت آئے گا مر جاؤں گا. سو دی تھنگ از کہ یہ چیزیں مجھے پتا تھی. تو آسٹریلیا جب میں گیا ہوں تو یعنی انگلینڈ میں اور آسٹریلیا میں فرق نہیں تھا. انگلینڈ میں تو میں پراپر جائے تھا، مجھے پتہ ہی نہیں تھا. اینڈ آئی واز ڈوئنگ تھنگز آئی ہیڈ نو آئیڈیا میں صحیح کر رہا ہوں غلط کر رہا ہوں جو بھی ہے. آسٹریلیا میں مجھے پتا تھا میں غلط کر رہا ہوں. I didn't stop. And the guilt was building up to a point where I couldn't take it anymore. I came back to Pakistan, ڈگری کمپلیٹ کر کے آیا، پھر سے ہم نے جاب کی. پھر مجھے خیال آیا کہ مجھے اپنی کمپنی کو ٹھیک کرنا ہے. میں نے پاکستان چھوڑ کے میں دبئی چلا گیا، 4 سال رہا، اور اس دوران بھی یہ میرا فوکس تھا کہ پیسہ کمانے کے وہی. اچھا جب میں دبئی گیا ہوں تو میں نے کئی بیڈ ہیبٹس اپنی چھوڑ دی تھے، لیکن ناٹ انٹائرلی. نہ میں نماز پڑھتا تھا، نہ روزے رکھتا تھا، کچھ بھی نہیں. بس تھوڑے بہت کچھ بیڈ ہیبٹس میں نے چھوڑے تھے کیونکہ آئی وانٹ ٹو اسٹارٹ نیو، بٹ ابھی ٹائم نہیں تھا. تو خیر ایک ایکسیڈنٹ میرا ہوا بہت بڑا جب میں دبئی میں تھا، جس میں میری گاڑی کا تو ستیہ ناش ہو گیا، بٹ آئی مینیج ٹو سروائیو وداؤٹ ایون اسکریچ. اینڈ دیٹ فائنلی بیکیم دی لاسٹ نیل ان دی کافن، جس کو آپ کہتے ہیں، جس نے مجھے بتایا کہ بھائی اللہ نے تجھے بتایا جگہ بچا لی ہے، بٹ اف یو آر ڈیڈ. آئی واز اسٹک ان دیٹ پلیس فار 7 hours جہاں میرا ایکسیڈنٹ ہوا ہے. 400 گاڑیاں لگی تھیں وہاں پہ، 7 گھنٹے میں وہاں پھنسا رہا. جسٹ تھنکنگ اباؤٹ دس کہ اگر آج ہوتا تو کیا ہوتا. وہاں سے جب میں نکلا ہوں تو میں اپنے ایک دوست کے پاس گیا جو تھا مولوی ٹائپ تھا. ویسے تو سارے میرے دوست آؤٹ تھے،